चुनाचे हारून रशीद एक मर्तबा प्यासा था और उसने पानी मांगा तो लाने वाले ने पानी का प्याला लाकर दिया। एक अल्लाह वाले वहां बैठे हुए थे, उन्होंने कहा बादशाह सलामत, पानी पीने से पहले जरा मेरी बात सुन लेना कि अगर आपको प्यास लगी हो और पूरी दुनिया में एक प्याला के सिवा कहीं पानी न हो और वो पानी वाला आपसे कीमत मांगे तो आप कितनी कीमत देकर पानी का प्याला खरीद लेंगे? बादशाह ने कहा कि मैं अपनी आधी सल्तनत देकर भी वो पानी खरीदूंगा और पीऊंगा। उसने कहा अच्छा, अगर आपने वो पानी पी लिया और वो पानी आपके जिस्म में जाकर कहीं ब्लॉक हो गया, यूरिनेशन नहीं हो रही और आपको सख्त तकलीफ हो रही है, क्योंकि जिन मरीजों का पेशाब बंद हो जाता है वो तो जिंदगी और मौत की कशमकश में होते हैं, मछली की तरह तड़प रहे होते हैं। अगर आपकी यही हालत हो और पूरी दुनिया में एक तबीब है जिसके पास दवा है जिससे वो पेशाब आसानी से खारिज हो सकता है, तो आप बताएं कि कितने पैसे देकर वो दवाई खरीदेंगे? बादशाह ने कहा कि अपनी आधी सल्तनत देकर भी वो दवाई खरीदूंगा। उसने कहा बादशाह सलामत, मालूम हुआ कि आपकी पूरी हुकूमत एक पानी का प्याला खरीदने और जिस्म से उसको गुजार कर निकाल देने के बराबर है। और आप सोचें आपने जिंदगी में कितने प्याले पानी पिया, कैसे कैसे मशरूबात पिए, अल्लाह ताला की किन किन नेमतों को इस्तेमाल किया। आप कैसे सोच सकते हैं कि आप अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा कर सकते हैं? तो वाकई बात ऐसी है, हम तो अपने सर से लेके पांव तक अल्लाह ताला की नेमतों में डूबे हुए हैं, बल्कि हमें उन नेमतों का इस्तेहजार भी नहीं है कि वो नेमतें कौन कौन सी हैं। चुनांचे इंसान जब खाना खाता है तो उसके जो फूड का पाइप है उसके अंदर अल्लाह ताला ने एक वॉल बनाया हुआ है, वो वन वे वॉल है, यानी जब ग़िज़ा जाती है तो वो नीचे जाने देता है और अगर ग़िज़ा बाहर निकलना चाहे तो वो उसको रोक लेता है। इसलिए अभी एक बंदे ने खाना खाया और अभी वो सर के बल खड़ा हो जाए तो उसके मुंह से ग़िज़ा वापस नहीं आती, वो वॉल उसे रोक लेता है। हमें एहसास ही नहीं कि ये अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत है। चुनांचे हमारे ताल्लुक वाले दोस्त डॉक्टर हैं न्यूयॉर्क में, एक मर्तबा हमारे यहां मेहमान आए तो हमने उनके लिए बिस्तर बिछाया। वो कहने लगे कि हजरत मैं तो लेट कर सोने की नेमत से महरूम। पूछा वो क्यों? कहने लगे कि वो जो खाने की नाली के अंदर एक वॉल होता है वो मेरा वॉल लीक हो चुका है। चुनांचे अगर मैं लेट जाऊं तो मेरे पेट का जितना भी खाना होता है वो मुंह के रास्ते बाहर आता है, लिहाजा मैं लेट नहीं सकता, मुझे सारी रात बैठ के सोना है। चुनांचे हमने देखा कि सारी रात वो बंदा बैठा और ऐसे बैठे बैठे ओट लगाकर सोया। उस दिन हमें महसूस हुआ कि ए अल्लाह, लेट कर सो जाना भी आपकी कितनी बड़ी नेमत है। एक नौजवान का एक्सीडेंट हुआ, उसके आंख के ऊपर जो कवर है वो कट गया। चुनांचे एक आंख बिल्कुल नंगी जैसे मछली की आंख होती है, जख्म तो मुंदमिल हो गया। डॉक्टर ने उसे कहा कि अब आपको ये आंख बार बार धोनी पड़ेगी दिन में। क्यों? कि हवा के अंदर जो पॉल्यूशन होती है उसकी वजह से डस्ट की एक लेयर इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी देर बाद जमेगी, तो आपको उसे धोना पड़ेगा। चुनांचे उसने धोना शुरू कर दिया। हर घंटे 2 घंटे के बाद आंख में पानी डाले। अब जब बार बार ये अमल शुरू किया तो 1 महीने के बाद उसके रुखसार का जो गोश्त था वो इतना सेंसिटिव हो गया कि पानी के लगने से दर्द होता था।
اس نے ڈاکٹروں کو کہا کہ اس مصیبت سے کیسے میری جان چھوٹ سکتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے کہ ہر انسان کی پلکوں کے نیچے ایک پانی کا سسٹم ہے، وہ آٹومیٹک تھوڑی تھوڑی دیر بعد پانی ریلیز کرتا ہے، اور انسان پلک چھپکتا ہے تو اس کی آنکھوں کی سکرین اس سے صاف ہوتی رہتی ہے۔ یوں سمجھیں کہ یہ ہماری آنکھوں کی ونڈ سکرین کا وائپر ہے، اور وہ ہر وقت صاف ہوتی ہے تو ہمیں محسوس نہیں ہوتا۔ اب سوچئے، جب اس نعمت سے کوئی بندہ محروم ہوا تب اس کو احساس ہوا کہ پلک چھپکنا بھی اللہ رب العزت کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ تو جب ہم اتنے ہی محتاج ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ سے نعمتیں مانگنا اس عمل کو دعا کہتے ہیں، اور اس عاجز کو آج دعا مانگنے کے لیے ہی بلایا گیا ہے۔ تو دل میں خیال آیا کہ دعا سے متعلق ہی کیوں نہ چند باتیں کہہ دی جائیں۔ ممکن ہے کہ اگر یہ بات سامعین کے سمجھ میں آ گئی اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے صحیح انداز سے دعائیں مانگی تو یقیناً ان کا فائدہ ہو جائے گا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا نچوڑ ہے۔ جیسے کسی چیز کی کریم ہوتی ہے نا کوئی، تو یوں سمجھیں کہ دعا عبادت کا مغز ہے۔ اور دوسری حدیث پاک میں فرمایا، الدعاء هو العبادہ، کہ دعا ہی عبادت ہے۔ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں جب کوئی بندہ دعا مانگتا ہے، اور جو نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتے ہیں۔ چنانچہ ارشاد فرماتے ہیں، من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، جو بندہ دعا نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہوتے ہیں۔ آج ہم مخلوق سے تو بہت کچھ مانگتے پھرتے ہیں اور ہمیں ڈھنگ اور طریقے بھی آتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے طریقے آج ہم نہیں سیکھ پائے۔ چنانچہ مخلوق کے مانگنے میں اور اللہ رب العزت سے مانگنے میں چند بنیادی فرق ہیں۔ ذرا توجہ سے بات سنیے گا۔ پہلی بات تو یہ کہ مخلوق سے اگر آپ بار بار مانگیں تو مخلوق ناراض ہوتی ہے۔ آپ دوست سے ایک دفعہ کوئی چیز مانگیں وہ دے دے گا، دوسری دفعہ مانگیں دے دے گا، تیسری دفعہ موڈ بنا لے گا، چوتھی دفعہ بولنا چھوڑ دے گا، اور پانچویں دفعہ آپ سے تعلق توڑنے کا اعلان کر دے گا کہ یہ کیسا آدمی ہے، ہر وقت مانگتا ہی رہتا ہے۔ تو مخلوق سے بار بار مانگو تو مخلوق ناراض ہوتی ہے، جبکہ اللہ رب العزت کا معاملہ عجیب ہے۔ بندہ ایک دفعہ مانگے وہ دیتے ہیں، دو دفعہ مانگے وہ دیتے ہیں، جتنی بار مانگے اتنی بار دیتے ہیں، بلکہ جو بندہ ہر چیز اللہ سے مانگے، ہر وقت اللہ سے مانگے، اللہ تعالیٰ اس بندے کو اپنا ولی اور دوست بنا لیتے ہیں۔